सामईन कराम, आप सुन रहे हैं एक दिलचस्प कहानी जिसका नाम है कलंदर ज़ात। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 40 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आएगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। भानु उसका वो ख़ास मुलाजिम था जो पुश्तों से उसकी खिदमत करते चले आ रहे थे। वो उन मुलाजमीन में से था जो अपने मालिकों पर जान निसार कर देते हैं और मालिक के इशारों को लम्हों में समझ भी लेते हैं। ठाकुर रामदयाल राय की निगाहें बरसरे पेकार शमशीर जनों पर लगी थी। नौवारिद बला का फुर्तीला साबित हुआ था। उसने कई ऐसे वार भी बचाए थे कि अगर ढाल भी होती तो बच ना पाता। बाज़ औक़ात तो साफ लग रहा था कि वो जानबूझकर अपने हरीफ को थका रहा है, वरना ऐसे मरहले भी आए थे कि जब वो फैसला कुन वार कर सकता था। फिर अचानक नौवारिद ने अपनी तलवार बुलंद की और अगले ही लम्हे रामगढ़ के शहजोर की ढाल दो टुकड़ों में तकसीम हो गई। एक टुकड़ा शहजोर के हाथ में रह गया और दूसरा दूर जाकर गिरा। तलवार जनी के मुकाबले में ऐसा मंजर पहले कभी नहीं देखा गया था। शहजोर ने हैरत की इंतहाओं पर जाकर उस गिरे हुए टुकड़े को देखा। यही लम्हा उस पर भारी था। नौवारिद ने अपनी तलवार की नोक उसकी शह रग पर रख दी। पूरे पिंडाल में शोर मच गया। उस शोर में रामगढ़ वालों की इंतहाई हजीमत की खुशी ज्यादा थी। बज़ाहिर मुकाबले का फैसला हो चुका था, जो बिलाशुबा नौवारिद के हक ही में होना था। इन्हीं लम्हात में अवाम ने देखा कि एक सनसनाता हुआ तीर आया और उस नौवारिद के दाएं कंधे में पेवस्त हो गया। उस हाथ में नौवारिद ने तलवार पकड़ रखी थी। इससे पहले कि किसी की समझ में वो बात आती, हर तरफ से हजूम मैदान में टूट पड़ा। हर बंदा ये समझ गया था कि अपनी शिकस्त से बचने के लिए रामगढ़ वालों ने ऐसा किया है, वरना मुकाबला तो नौवारिद जीत ही चुका था। पहले तो ठाकुर रामदयाल राय को खुद समझ में नहीं आया कि ये क्या हुआ, मगर जैसे ही उसे पता चला कि ये तीर भानु ने चलाया है, तो उसके अंदर खुशी की लहर दौड़ गई। अब वो इस मुकाबले को अधूरा साबित कर सकता था, क्योंकि हारने से बेहतर है मुकाबला अधूरा रह जाए। जहां हजूम के मैदान में आ जाने से वो घबरा गया था, वहां वो ये भी सोच रहा था कि उन्हें वाजिया शिकस्त नहीं हुई। ये फक्त उसकी खुद को ढारस थी, वरना वो भी जानता था कि उसे शिकस्त हो चुकी है। उसकी अकल कह रही थी कि अब यहाँ से निकल जाना चाहिए, वरना बिफरा हुआ हजूम कुछ भी कर सकता है। उसे अच्छी तरह ये मालूम था कि उसके मुखालिफिन हासदीन के कारिंदे भी होंगे, जो उन्हें नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा सकते हैं, मगर उसकी राजपूती अनास उसे ऐसा करने से रोक रही थी। वो हमेशा से मर्दे मैदान रहा था, यूं पीठ दिखाकर भागना नहीं चाहता था, वरना सारी उम्र के लिए उस पर धब्बा लग जाता। उसके मुलाजमीन ने उसे घेरे में लेकर तलवारें सौंत ली थीं। दो बंदे तोड़ेदार बंदूकें लेकर उसके इर्द गिर्द खड़े हो गए। फायर के लिए वो तोड़े डाल चुके थे। कुछ देर तक हजूम मैदान में रहा, फिर आहिस्ता आहिस्ता छटने लगा। हर बंदा हैरान और परेशान था कि तीर खाया हुआ तलवारबाज किधर गया। वो उन्हें दिखाई ही नहीं दिया था। वो उसी हजूम में कहीं गुम हो गया था। उसे जमीन निगल गई या आसमान, वो कहाँ गया? ठाकुर रामदयाल राय समेत हर बंदे के जहन में यही सवाल था। हैरान और परेशान हजूम किसी फैसला कुन ऐलान का मुंतजिर था। मुंसफीन भी वर्ताए हैरत में थे कि क्या करें। शिकस्त खुर्दा शहजोर को इसलिए इनाम दे कि वो अभी तक मैदान में था, या घायल हुए नौवारिद को तलाश करके उसे इनाम दे क्योंकि वो जीत चुका था। वो इसी तजब्जुब में थे। ये फैसला होना बाकी था। वो अभी इस पर मशवरा करने का सोच ही रहे थे कि ठाकुर रामदयाल राय अपनी चांदी की जीन वाले घोड़े पर सवार मुसाहिबों, मुलाजमीन और जानिसारों के साथ उनकी तरफ बढ़ा। वो घोड़े से उतरा नहीं, बल्कि वहीं खड़े खड़े अपनी पिचकी हुई अना के बायस अंदर ही अंदर पेचो ताप खाता रहा। उसने मुंसफीन के करीब घोड़ा ले जाकर रोक दिया, फिर उन्हें मुखातिब करते हुए बोला, फैसला तो हो चुका। आप मेरे शहजोर को इनाम दें या ना दें, मगर मेरी तरफ से मुकाबले की हिम्मत करने वाले जवान को पहले दुगना इनाम देना था, लेकिन अब 100 गुना इनाम देने का ऐलान करता हूँ। वो आए और अपना इनाम ले जाए। ये कहकर उसने गर्दन ऊंची करके दूर दूर तक खड़े लोगों को देखा, फिर अपने घोड़े की लगामें थाम कर चारों तरफ घूमा, लेकिन वो नौवारिद कहीं नजर नहीं आया। ठाकुर रामदयाल राय जानता था कि वो सामने आ भी गया तो उसे 100 गुना इनाम देना उसके लिए कोई अहमियत नहीं रखता।
ایسا کر کے ایک تو وہ اپنی انا کو تسکین پہنچاتے ہوئے لاشعوری طور پر اپنی طاقت کا رعب جما رہا تھا، اور دوسرا وہ سننے والوں کو یہ پیغام دے رہا تھا کہ یہ مقابلہ اس کی حیثیت کو کم کر دینے والا نہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ اس نوارد کو ملنا بھی چاہتا تھا جس نے تلوار بازی کے ایسے جوہر دکھائے تھے کہ جس سے وہ خود بھی ناواقف تھا، کیونکہ علم اور فن کی کوئی حد ہے اور نہ کنارہ۔ وہ اتنا بڑا انعام دے کر اسے اپنا گرویدہ کرنا چاہتا تھا۔ ٹھاکر رام دیال رائے کچھ دیر وہیں کھڑا رہا، پھر بولا، میں جا رہا ہوں، اگر وہ بعد میں بھی آ کر اپنا انعام کا مطالبہ کرے گا تو اسے بتا دیں کہ ٹھاکر رام دیال رائے کے دروازے اس پر ہمیشہ کے لیے کھلے ہیں۔ وہ جب چاہے آ سکتا ہے، وہ ہمارا مہمان ہوگا، میں اس کی جان کی حفاظت کا ذمہ لیتا ہوں۔ اس نے یہ لفظ بڑے روب اور دبدبے سے کہے تھے، اور پھر ان معززین کا رد عمل دیکھے بغیر گھوڑا موڑ لیا۔ وہ میدان سے نکلا تو اس کا رخ رام گڑھ جانے والے راستے کی طرف تھا۔ پہلی بار ایسا ہوا تھا کہ رام گڑھ کی جانب پلٹتے ہوئے اسے جیت کے نشے کا خمار نہیں تھا۔ اس کا من ہار تسلیم کر چکا تھا، مگر دماغ میں ابھی تک جیت جانے ہی کی سوچیں کلبلا رہی تھیں۔ دماغ طرح طرح کی تعویلیں اور دلیلیں دے رہا تھا کہ وہ فتح مند ہے، لیکن دل کی ایک نفی ان ساری تعویلوں پر لکیر پھیر رہی تھی۔ وہ قافلے کے ساتھ میدان سے نکل کر صحرا کے درمیان میں بنے ہوئے راستے پر ہو لیا۔ ٹھاکر رام دیال رائے ان سب سے آگے تھا۔ پہلے واپسی پر وہ نعروں کی گونج میں شادیانے بجاتے ہوئے آتے تھے، مگر اس بار ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ کسی کی بھی ہمت نہیں پڑ رہی تھی کہ جیت یا ہار جانے کے بارے میں لب کشائی کرے۔ وہ 20 یا 25 لوگ تھے، اور وہ سب تیزی سے چلتے تھے۔ باقی لوگ ابھی پیچھے تھے۔ وہ اونٹوں، گدھوں اور بیل گاڑیوں میں آ رہے تھے۔ اچانک انہیں سامنے موڑ پر ببول کے درختوں کے پاس اگی ہوئی کریر کی جھاڑی کے ساتھ ایک شخص کو بیٹھے ہوئے دیکھا۔ اس نے کالی چادر اوڑھ رکھی تھی اور اپنا سر گھٹنوں میں دیا ہوا تھا۔ شام کے ڈوبتے ہوئے سورج کی روشنی میں بھی وہ واضح دکھائی دے رہا تھا۔ وہ سراب کی مانند دھوکہ نہیں دے رہا تھا تو کسی کو اس کا یقین نہ آتا۔ انہوں نے دور ہی سے اس شخص کو دیکھ لیا۔ اس شخص نے بھی ان کی آمد پر سر اٹھا کر نہیں دیکھا تھا۔ ٹھاکر رام دیال رائے کو یہ منظر خلاف معمول لگا۔ ایسا نہ ہو کہ وہ شخص زندہ بھی ہو اور ان کی آمد کا احساس بھی نہ کرے، تو پھر یہ ان کی راہ میں اس طرح کیوں بیٹھا ہوا ہے؟ اگر یہ اس طرح بیٹھا رہا تو ہمارے گھوڑوں کی سموں تلے آ کچلا جائے گا۔ یہ سوچتے ہی اس نے اپنے گھوڑے کی لگامیں کھینچ لیں اور اس شخص سے تھوڑے فاصلے پر رک گیا۔ پھر اس نے بھانو کو دیکھ کر کہا، کیا میں وہی دیکھ رہا ہوں جو تو دیکھ رہا ہے؟ جی مالک، میں پتہ کرتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے اس نے اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور لمحوں میں اس کے پاس پہنچ گیا۔ پھر زور سے اسے مخاطب کرتے ہوئے پوچھا، کون ہو تم؟ اپنا چہرہ اوپر کرو۔ بھانو کے اس تخاطب پر اس شخص نے اپنا سر اوپر اٹھایا، بھانو کی طرف دیکھا اور پھر اسے کوئی اہمیت دیے بغیر اسی طرح سر گھٹنوں میں دے کر بیٹھ گیا جیسے وہ پہلے بیٹھا تھا۔ بھانو نے جب اس کا چہرہ دیکھا تو وہ چونک گیا۔ اس نے اسے دوبارہ دیکھنے کے لیے کئی بار پکارا، مگر اس شخص میں کوئی حرکت نہیں ہوئی، جیسے اس کی آواز دینا نہ دینا ایک برابر ہو۔ وہ کچھ دیر کوشش کے بعد لوٹ آیا اور ٹھاکر رام دیال رائے کی طرف دیکھ کر گہرے لہجے میں بولا، مالک، کوئی سادھو سنت معلوم پڑتا ہے۔ ٹھاکر رام دیال رائے نے اپنے بڑوں سے کئی بار سنا تھا کہ ناگ ہو یا سادھو سنت، ان کا راستہ نہیں کاٹنا چاہیے، مگر یہاں صورتحال مختلف تھی۔ سادھو سنت اس کی راہ میں تھا اور وہ بھی آدھے ادھورے راستے پر۔ وہ چاہتا تو اس کے پاس سے ہو کر گزر بھی سکتا تھا۔ اس کے ذہن میں اچانک ہی بہت سارے خیالات آتے چلے گئے، جس میں یہ بات بھی تھی کہ اگر یہ سادھو سنت ہے تو پھر اس کا یہاں بیٹھنا بے معنی نہیں ہو سکتا۔ ضرور اس میں کوئی راز پوشیدہ ہے۔ کچھ دیر پہلے بھی تو میدان میں انہونی ہو گئی تھی۔ اگر اب یہ سادھو یہاں بیٹھا ہے تو ضرور کوئی بات ہے۔ یہ یقین کرتے ہی اس نے کہا، تم سب ٹھہرو، میں دیکھتا ہوں۔ مالک، اگر بھانو نے کہنا چاہا تو ٹھاکر رام دیال رائے نے اس کی طرف سخت نگاہوں سے دیکھا، تب وہ خاموش ہو کر وہیں کھڑا رہا۔ ٹھاکر رام دیال رائے گھوڑے پر سے اترا اور ان سب کو وہیں چھوڑ کر آہستہ قدموں سے چلتا ہوا اس شخص کے پاس جا کر رکا اور سخت لہجے میں بولا، کون ہو تم، سادھو یا؟ وہ پکھنڈی کہنا چاہتا تھا کہ اس شخص نے اپنا سر اوپر اٹھایا۔ تبھی ٹھاکر رام دیال رائے پوری جان سے لرز گیا۔ یہ تو وہی نووارد تھا جس نے ابھی کچھ دیر پہلے میدان میں تلوار بازی کے جوہر دکھائے تھے۔ بھانو کی پہچان میں اگر وہ نہیں آیا تھا تو میدان میں اس کے گیسو سیاہ تھے، لیکن اس وقت اس شخص کی ساری زلفیں دودھ کی مانند سفید تھیں۔
वही तीखा अलिफनाक, बड़ी बड़ी खुमार आलूद पुरजलाल आंखें, जिनमें ऐसा रोब मौजूद था जिसके सामने ठाकुर को अपनी हैसियत डोलती हुई महसूस हुई। कुशादा पेशानी, दबदबा जाहिर करता हुआ चेहरा। वो चंद लम्हे ठाकुर रामदयाल राय की तरफ देखता रहा, फिर कड़कती हुई आवाज में बोला, पहचाना मुझे ठाकुर कि मैं कौन हूँ? पहचान तो मैं गया हूँ, लेकिन जानता नहीं कि आप हैं कौन। अगरचे उसने बड़े हौसले से कहा था, लेकिन उसकी आवाज कांप गई थी। वो सोच भी नहीं सकता था कि उसे ऐसी सूरत हाल से भी वास्ता पड़ सकता है। चेहरा ही पहचान गए हो तो अच्छी बात है, वरना मेरी बात समझने में ना जाने तुझे कितना वक्त लगता, और इस दौरान तुम ना जाने कितना नुकसान उठा लेते। इस बार उसका लहजा तनबीही था। लेकिन आप हैं कौन? ठाकुर का लहजा मजीद धीमा हो गया था। ये तुम अगर चाहो भी तो नहीं जान सकते हो, और अगर कोशिश भी करोगे तो उलझ जाओगे। शायद मैं तेरे सामने कभी ना आता अगर तेरे गरूर और तकब्बुर ने तुम्हें तेरी औकात से बाहर ना कर दिया होता। उस शख्स के लहजे से अब गुस्सा छलकने लगा था। ये तो हम राजपूतों, बस, आगे कुछ मत कहना। क्या तुम इस धरती का सीना फाड़ सकते हो, या आसमान को छू लिया है तुमने? तुम तो इतने बेबस हो कि अपनी सांस को अपने ताबे नहीं कर सकते हो, और तो और अपनी नस्ल का वारिस पैदा नहीं कर सकते हो। उसके लहजे में तज़हीक थी। ये तो भगवान की दया होती है, मनुष्य इसमें क्या कर सकता है? ठाकुर ने लरजती हुई आवाज में कहा। फिर भी फिर भी तुम्हें इतना गरूर है? क्या एक अजीम ताकत का एहसास रखने वाला अपने बारे में नहीं सोचता है कि वो खुद क्या है? क्या तुम नहीं जानते हो कि मिट्टी पत्थर की बनी हुई बेजान मूर्तियां किसी को औलाद देने की सकत रखती हैं? बेजान तो सरापा मौत है, उसमें जिंदगी कहाँ? और तुम उसमें जिंदगी तलाश कर रहे हो। उस शख्स के लहजे में मौजूद दबदबे से ज्यादा उसकी बात ने उसको दहला कर रख दिया था। उसके जहन में आंधी की तरह यह ख्याल उठा कि वो तो उसके धर्म का अपमान कर रहा है। वो जोश से बोला, आप मेरे धर्म का अपमान नहीं कर सकते। गो बात सख्त कही, लेकिन लहजा नरम था। सच्ची बात से वही घबराता है जिसके मन में चोर हो। मैंने अगर सच्ची बात कह दी है तो इस पर यकीन करने के बजाय इस पर बहस कर रहे हो। इतनी अकल भी नहीं है कि मेरी बात को समझो और इस पर गौर करो। एक जरा सी बात तुम नहीं समझ सके, और तुझे खुद पर गरूर है कि जैसे कोई भी इस धरती पर तुम जैसा नहीं। ये कहते हुए उस शख्स ने ठाकुर की तरफ गौर से देखा, तो ठाकुर ने बड़े मान से कहा, ये धर्म की बातें हैं, इन पर बहस सोचना और समझना कैसा? पुरखों की कही हुई बातें क्या गलत हो सकती हैं? इसका मतलब है कि तुम अब भी अड़े हुए हो। ये कहकर उस शख्स ने ठाकुर की तरफ गहरी निगाह से देखा और कहा, जाओ, तुम्हें अकल समझ देने वाला और यही बातें समझाने वाला तेरी नस्ल से पैदा होगा। फिर मैं तुमसे आकर पूछूंगा कि बोल, पुरखों की बातें क्या होती हैं? तेरा खून तुझे बताएगा कि बेजान मूर्ति में मौत और इंसानी सूरत में जिंदगी पड़ी है। जा। हर अदा होते हुए लफ्ज के साथ उस शख्स का गुस्सा बढ़ता गया, मगर ठाकुर को उसका गुस्सा याद ही नहीं रहा। वो तो उन लफ्जों पर चौंक कर रह गया था जो उसने अदा कर दिए थे। वो इंतहाई हैरत से बुड़बुड़ाया, जैसे तस्दीक कर रहा हो, मेरी नस्ल से? हाँ, तेरी नस्ल से, लेकिन ये याद रख, तेरे गरूर का ये हाल रहा तो बहुत पछताओगे। उसने सख्ती से फिर तनबीह की, लेकिन ठाकुर जैसे किसी शहर में जकड़ा गया था। वो वहीं अड़ा हुआ था। उसके लहजे में खुशगवारियत उतर आई थी। वो फिर से सरसराते हुए अंदाज में बोला, मेरी नस्ल से? हाँ हाँ, तेरी नस्ल से। तुझसे एक सूरत ने सामने आना है। ये तय है और लिख दिया गया है, क्योंकि इसमें से बहुत कुछ जाहिर होने वाला है। लेकिन सुन, मौत का ख्याल जिंदगी नहीं दे सकता, जबकि जिंदगी को फक्त जिंदगी ही समझ सकती है। इसे समझने की कोशिश करेगा तो ही तू बचेगा, वरना निशान भी मिट जाएगा। उस शख्स ने फैसला कुन लहजे में कहा तो ठाकुर ने कुछ कहने के लिए अपने लब खोले, मगर उसने हाथ के इशारे से ठाकुर को रोक दिया। उस शख्स ने अपनी गर्द से लिपटी हुई स्याह चादर हटाई, तो दाएं कांधे में तीर उसी तरह पेवस्त था। उसने अपने दाएं हाथ से वो तीर खींचकर निकाल लिया। ठाकुर अपनी जगह ठिठक गया था। वो शख्स चंद लम्हे ठाकुर की जानिब देखता रहा, फिर तीर उसकी जानिब बढ़ा दिया। उस शख्स के कांधे से खून उबलने लगा था। तीर खून आलूद था। ठाकुर ने कांपते हुए हाथों से वो तीर पकड़ लिया, तो वो शख्स उठकर चल दिया। ठाकुर उसे आवाज देना चाहता था, मगर गूंग होकर रह गया था। उसके दिल में
ये शिद्दत से ख्वाहिश थी कि वो उस शख्स को रोक ले, उससे बातें करे, उससे माजरत कर ले, उससे अपनी नस्ल के वारिस के बारे में बातें पूछे, लेकिन वो आवाज दे ही ना सका, जबकि वो शख्स चलता हुआ उसकी निगाहों से ओझल हो गया। फिर देखते ही देखते यूं हुआ कि जैसे जमीन उसे निगल गई हो या आसमान उसे खा गया हो। ठाकुर को कुछ समझ में ना आया। वो बुत बना कितनी ही देर तक वहीं खड़ा रहा। उसके दिमाग में एक ही बात गूंज रही थी, जिसमें ना सिर्फ उसके लिए खुशखबरी थी बल्कि एक तरह से तनबीह भी थी। जाओ, तुम्हें अकल समझ देने वाला और यही बातें समझाने वाला तेरी नस्ल से पैदा होगा। फिर मैं तुमसे आकर पूछूंगा कि बोल, पुरखों की बातें क्या होती हैं। तेरा खून तुझे बताएगा कि बेजान मूर्ति में मौत और इंसानी सूरत में जिंदगी पड़ी है। जा। ठाकुर दयाल राय को ये यकीन ही नहीं हो रहा था कि ये सब कुछ उसी पर बीत रहा है। क्या ये हकीकत है या वो सपना देख रहा है? क्या ये खुशखबरी इसके एवज में मिलनी थी कि वो अपना गरूर तोड़ दे, या उसके भाग्य में कुछ और ही था, या उसका भगवान उससे कुछ दूसरा चाहता था? पहली बार भगवान के नाम पर उसका दिल नहीं जमा था। उसके हाथ में पकड़ा हुआ खून आलूद तीर उसे उसकी हकीकत से आगाही दे रहा था। ये सपना नहीं हो सकता। दिन के एक ही पहर में इतना कुछ हो जाना कोई मामूली बात नहीं थी। चले मालिक। भानु की आवाज पर वो बुरी तरह चौंक गया। तब उसे एहसास हुआ कि वो कहाँ खड़ा है। चंद कदमों के फासले पर रामगढ़ के लोग उसी की तरफ देख रहे थे। बिलाशुबा ये सारा वाकया उन्होंने भी देखा होगा। वो भी उसके गवाह ठहर गए थे। हाथ में पकड़ा हुआ तीर सारी कहानी बयान कर रहा था। वो कभी उस तीर को देखता और कभी लोगों को। तभी भानु ने आगे बढ़कर वो तीर उसके हाथों से ले लिया। वो आहिस्ता कदमों से चलता हुआ अपने घोड़े तक आया और उस पर सवार होकर चल दिया। तभी काफला भी उसके साथ बढ़ा। ठाकुर दयाल राय को महसूस होने लगा कि उसके गरूर पर यूं ही जर्ब नहीं पड़ी। इसकी कोई न कोई वजह जरूर है। जमाल और जसपाल दोनों यूं खड़े थे जैसे बुत बन गए हों। एक के बाद एक मंजर बदलता जा रहा था। उस वक्त उनके सामने रामगढ़ की हवेली थी। वो हवेली जिसमें ठाकुर दयाल राय रहता था। वो उस मंजर में खो गए। वो हवेली में मौजूद अपनी ख्वाबगाह में बड़े करूफर से बैठा था। उसकी निगाहों के सामने उस शख्स का चेहरा हट ही नहीं रहा था। ये उसकी जिंदगी का सबसे अहम और गैर मामूली वाकया था, जिससे उसका गरूर तकब्बुर खाक में मिल गए थे, जो उसकी मौत के मुतरादिफ था। राजपूतों में यह रिवायत रही थी कि अगर वो मैदान में हार जाते तो पीठ दिखाने के बजाय मर जाने को तरजीह देते थे। उस शख्स ने तो उसे ऐसी मौत दे दी थी जो लम्हा बा लम्हा उसे मर जाने का एहसास दिला रही थी। उसके अंदर कोई पुकार पुकार कर कह रहा था कि नाजायज तरीके से वही जीता करता है जिनके बदन पर लगी मिट्टी नाजायज हुआ करती है। जीत हार तो खेल का हिस्सा होती है। खराबी उस वक्त पैदा होती है जब उसे जाती अना का मसला बना लिया जाए, या फिर नाजायज मिट्टी से बने जिस्मों की फितरत ही यही हुआ करती है कि वो अपनी कुव्वत के इजहार का यही तरीका अपनाते हैं। इस वक्त वो जबकि मैदान में था, उसने बड़े जालिमाना अंदाज में नौवारिद के बारे में मौत की ख्वाहिश की थी। वही लम्हा उसके हाथ नहीं आ रहा था जिसकी अजियत वो अब महसूस कर रहा था। वो एक खतरनाक सांप की मानिंद हो गया था जिसका जहर निकाल दिया जाए। मजरू अना और एहसास शर्मिंदगी के बायस उसका सांस लेना मुश्किल हो गया था। वो इंसान था, शायद इसलिए ऐसा सोच रहा था, वरना नाजायज मिट्टी से बने ऐसे जज्बात की अहलियत ही नहीं रखते। लेकिन इसके साथ साथ उस शख्स ने ठाकुर दयाल राय को एक ऐसी उम्मीद दी थी जिससे वो मायूस हो चुका था। उसकी ये बात तो उसके जहन से निकल ही नहीं रही थी कि जाओ, तुम्हें अकल समझ देने वाला और यही बातें समझाने वाला तेरी नस्ल से पैदा होगा। फिर मैं तुमसे आकर पूछूंगा कि बोल, पुरखों की बातें क्या होती हैं। तेरा खून तुझे बताएगा कि बेजान मूर्ति में मौत और इंसानी सूरत में जिंदगी पड़ी है। जा। वो जिस कदर इस बात पर सोचता, उसी कदर उसे उसकी दूसरी बातों पर यकीन आता जा रहा था। अगरचे उसे अपने धर्म के अनुसार कचूके ही दे रही थी, लेकिन उसके साथ ही मजीद सवालात भी उठ रहे थे। उस शख्स की ये बात कि फिर भी तुम्हें इतना गरूर है। क्या ये एक अजीम ताकत का एहसास रखने वाला अपने बारे में नहीं सोचता कि वो खुद क्या है? क्या तुम नहीं जानते हो कि मिट्टी पत्थर की बनी हुई बेजान मूर्तियां किसी को औलाद देने की सकत रखती हैं? बेजान तो सरापाए मौत है। उसमें जिंदगी कहाँ, और तुम उसमें जिंदगी तलाश कर रहे हो। ये बातें उसे तकलीफ तो दे रही थी, लेकिन वो ये भी सोच रहा था कि दूसरा कौन है जो औलाद देता है।
मैं अगर अपने धर्म के अनुसार इन्हीं देवी देवताओं को औलाद देने वाला समझता हूँ, तो फिर मैं बे औलाद क्यों हूँ? जिनसे मैंने औलाद मांगी, क्या वो इस कदर बेबस हैं कि मेरी नस्ल का वारिस मुझे नहीं दे सकते, मेरी बीवी की गोद नहीं भर सकते हैं, जबकि वो तो दीवानों की मानिंद प्रार्थना करती है। हमने हर तरह की भेंट दी है, क्या किसी देवी देवता ने कुछ भी स्वीकार नहीं किया? आखिर क्यों? क्या कमी कोताही है? क्या मेरे भाग्य में ऐसा लिख दिया गया है? अगर ऐसा लिख दिया गया है तो किस देवी या देवता ने लिखा है? क्या मैं इसलिए बे औलाद हूं कि जिसने लिखा उसे मैं नहीं जानता? सवालों का ना खत्म होने वाला सिलसिला शुरू हो गया था। ये सोच यहीं रुक जाती तो एक नया सिलसिला दराज हो जाता कि वो शख्स कैसी शक्ति रखता था। तभी वो सारे मनाजिर उसकी निगाह में घूम जाते। उसकी तलवारबाजी की जौहर, एक ही वार में ढाल को दो टुकड़े कर देना। उसके चेहरे का जलाल, मैदान में जवान और रास्ते में बूढ़ा, मगर चेहरा उतना ही पुरकशिश दमकता हुआ जैसे माहताब। और उस वक्त तो वो कांप कर रह गया था जब उसने तीर निकालकर उसे थमा दिया था। उसकी हिम्मत नहीं पड़ी थी कि उसे रोक सके। इन्हीं शक्तियों का रोब था कि वो उस शख्स की बात पर ज़हन और दिल गवाही दे रहा था कि वो सच कह रहा था। किसी भी ज़ीरक और अक्लमंद शख्स के किसी भी किस्म की बेबसी बाइसे सकून नहीं होती। उसके दिमाग पर वही शख्स हावी था और बेचैनी थी कि ख़त्म होने में नहीं आ रही थी। वो इन्हीं सोचों में उलझा हुआ था कि उसकी पत्नी ज्योतिका उसके पास आ गई और बड़ी मोहब्बत से उसके पास बैठकर बोली, एक बात पूछूं नाथ? हाँ पूछो, उसने हंकारा भरने वाले अंदाज में कहा। ठाकुर दयाल राय की संजीदगी कम नहीं हो पाई थी। मेला खत्म हुए कई दिन हो गए हैं। मैंने देखा है कि जब से आप वापस आए हैं आपको चुप लग गई है। ना हंसते हैं और ना ही बात करते हैं। बस हर वक्त खोए खोए से रहते हैं। ऐसा क्यों है नाथ? ज्योतिका ने बहुत मान और मोहब्बत से पूछा। तो ठाकुर दयाल राय ने एक तवील सांस ली और बोला, हाँ ज्योतिका, एक ऐसा अनहोना वाकया हुआ है कि जिसे मैं चाहते हुए भी अपने दिमाग से नहीं निकाल पा रहा। ऐसा क्या हो गया नाथ? घबराए हुए अंदाज में वो बोली। तो ठाकुर दयाल राय ने उसकी तरफ देखा, फिर चंद लम्हों तक यूं ही देखता रहा, जैसे वो उसकी बात का जवाब देना चाहता हो लेकिन उसे अल्फाज ना मिल रहे हों। तब ज्योतिका ने उसका हाथ अपने हाथ में लेकर प्यार से अपनी बात दोहराई, तो जैसे उसे होश आ गया। उसने आहिस्ता आहिस्ता सारी बात सुना दी। फिर अपनी ख्वाबगाह की दीवार पर सजाए उस तीर की तरफ इशारा करते हुए कहा, ये वही तीर है ज्योतिका। वो शख्स मेरे दिमाग से निकल नहीं रहा। एक तरफ उसने मुझे मौत दे दी। मेरा गरूर, मेरा तकब्बुर, मेरी तमकिनत और मेरी शान उसने अपने पांव तले मसल दी। और यही एक राजपूत की मौत होती है। मुझे वहीं खुदकुशी कर लेनी चाहिए थी, लेकिन उसी जबान से उसने मुझे जीवन भी दान कर दिया। उस पर मुझे गुस्सा बहुत आ रहा है, लेकिन उसकी बात पर यकीन कर लेने को दिल भी चाहता है। लेकिन क्या नाथ? ज्योतिका तेजी से बोली। मैं डरता हूँ, वो शर्मिंदा लहजे में पूछा। आप नाथ? आप डरते हैं, मगर किससे? उसने हैरान कुन लहजे में पूछा। अपने आप से, अपने भाग्य से। और वो यूं बोला जैसे अपने आप से लरस गया हो। तो वो भी डोलते हुए लहजे में बोली, मेरी तो समझ में कुछ नहीं आ रहा नाथ। भगवान की सौगंध मैं मर जाऊंगी अगर आपने अपनी बात मुझसे ना कही। क्यों डरते हैं आप? क्या हो गया है? आप तो भगवान से भी लड़ने की जुर्रत रखते हैं, तो फिर भी। तुम गलत नहीं हो ज्योतिका, लेकिन ये सोचो, मेरे गरूर को मिट्टी में मिला देने वाला मुझे मेरी नस्ल के वारिस का ऐलान भी कर रहा है। मैं कहता हूँ, ये सब हुआ क्यों? उसका लहजा दिल दहला देने वाला था, जैसे कोई मरते हुए जिंदगी की भीख चाह रहा हो। आप, उसने कहना चाहा, मगर ठाकुर दयाल राय ने उसकी सुनी अनसुनी करते हुए कहा, इस बरस गर्मियों में मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई थी। रामगढ़ में एक ही घर मुसलमानों का था और उसके परिवार में सिर्फ 3 लोग थे। हाँ मैं जानती हूँ, वो किसान है और इन गर्मियों में उनकी फसल को आग। ये कहते हुए ज्योतिका बुरी तरह चौंक गई और फिर हैरान कुन निगाहों से उसकी जानिब देखा। तो वो यास भरे लहजे में बोला, वो आग मैंने लगवाई थी। क्यों नाथ, क्यों? वो हैरत से बोली। ताकि वो एक एक दाने को मोहताज हो जाए। वो मेरे पास आकर गिड़गिड़ाए, मुझसे भीख मांगे या फिर यहाँ से चला जाए। वो हसरत से बोला। आपने ऐसा क्यों किया नाथ? उसने पूछा। वो रामगढ़ में एक ही परिवार था। मैं चाहता तो उन तीनों को रात के अंधेरे में कत्ल कर देता या फिर उन्हें यहाँ से भाग जाने पर मजबूर कर देता, मगर इस तरह बात पूरे इलाके में फैल जाती।
मैं जानता हूँ कि इलाके में इतने से मुसलमान हैं जो सब मिलकर भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। मैंने ऐसा करने के लिए अकल का इस्तेमाल किया। मैंने उसके खेतों को आग इसलिए लगवाई थी कि वो दाने दाने को मोहताज होकर मेरे पास आए और मैं उसकी ज़मीन मुंह मांगे दाम देकर खरीद लूं और उसे यहाँ से चलता करूं। लेकिन ऐसा नहीं हुआ नाथ। वो परिवार तो अब भी रामगढ़ में है, वो आपसे मदद मांगने भी नहीं आया। ज्योतिका ने कहा, हाँ ऐसे ही हुआ। मालूम नहीं वो अपना जीवन कैसे बिता रहे हैं। वो मेरे पास ही नहीं किसी के पास भी मदद मांगने नहीं गए। मैंने सोचा था कि मैं मेले से आने के बाद उसको खुद बुलाऊंगा और उसे यहाँ से चले जाने पर मजबूर कर दूंगा। ठाकुर ने कहा, आखिर क्या बिगाड़ा था उन्होंने जो आप उन्हें यहाँ नहीं रहने देना चाहते थे? वो तो किसी से कुछ कहने की हिम्मत ही नहीं रखते। ये तो 2 वर्ष पहले यहाँ आए हैं, उनका इतना असर भी नहीं है। ज्योतिका ने पूछा, ये मामला धर्म का भी है ज्योतिका। पंडित चरणजी लाल ने मुझसे कहा कि ये मुसलमान मलीच होते हैं, शूद्रों की मानिंद। इन्हीं का मनहूस साया इस इलाके पर है कि उन्हें 2 वर्षों में ना बारिशें हुईं और ना फसलें अच्छी हुईं। और ये इलाके में इन्हीं मुसलों की नहूसत है कि मेरे यहाँ वारिस पैदा नहीं हो रहा। ये कहकर वो लम्हा भर के लिए खामोश हुआ और फिर कहता गया, क्या करूं ज्योतिका, जब मैं तेरी तरफ देखता हूँ इतने साल की रफाकत, अपनी विरासत और एक बेटे की ख्वाहिश मुझे पागल कर देती है। तुम ही बताओ, हमने क्या कुछ नहीं किया? किस मंदिर में नहीं गए, कहाँ कहाँ माथा नहीं टेका? यहाँ तक के कंभ के मेले में भी गए। कितने साधु संतों से प्रार्थना करवा कर देख ली। कितने पेड़ों पर तुमने सूत नहीं बांधा। गौ माता की प्रार्थना तुम अब भी करती हो। यहाँ मंदिर बनवाया, क्या हम नहीं जानते कि हम एक बेटे की ख्वाहिश कितनी शदीद करते हैं? क्या हम नहीं चाहते कि भगवान हम पर दया करे? ठाकुर के लहजे में मायूसी थी। चाहते हैं, क्यों नहीं चाहते? अगर पंडित जी ने कहा होगा तो ठीक ही कहा होगा। उन्हें यहाँ से निकाल दें, उनका जो नुकसान हुआ उससे ज्यादा उन्हें दे दें। आप निराश ना हो, शायद भगवान हमारी कठिनाई इसी तरह दूर कर दे। वो भी उसकी हमनवा बन गई। ठाकुर खामोश रहा तो वो बोली, आप मेरी बात मान ले नाथ। नहीं, शायद मैं मुसले परिवार के साथ ऐसा कुछ ना कर पाऊं। उसने धीमे से कहा। क्यों? वो हैरत से बोली। मुझे लगता है ज्योतिका, जैसे उस मुसले परिवार को सताना ही मेरा दोष है। पंडित ने जो कहा उसका उलट हो रहा है। उस बंदे की शक्ति मैं अपनी आंखों से देख चुका हूँ। वो कोई सपना नहीं, हकीकत थी। अगर अब भी मैंने आंखें बंद रखीं तो पता नहीं क्या हो जाएगा। क्या ऐसा करके धर्म भ्रष्ट नहीं होगा? ज्योतिका ने हैरत से लरजते हुए कहा, क्या धर्म और क्या अधर्म, ये तो कुछ और ही दिखाई देता है। हमारे भाग में क्या है हम क्या जाने। ठाकुर ने खोए हुए लहजे में सामने टंगे हुए तीर की तरफ देखकर कहा, तो ज्योतिका ने अपना सर झुका लिया। कुछ देर सोचते रहने के बाद बोली, तो क्या करेंगे आप? हमें उस मुसले परिवार से क्षमा मांगनी होगी। ठाकुर ने कहा तो ज्योतिका को यूं लगा जैसे सारी राजपूती मिट्टी का ढेर हो गई हो। उसके मन में भी तूफान उठा, फिर लम्हों में वहां शांति आ गई। उसने यूं कहा जैसे अपनी मौत मरते हुए जिंदगी चाह रही हो। अगर ये राज ही रहे तो? उसने कहा तो ठाकुर ने आहिस्तगी से सर हिला दिया। ज्योतिका ने महसूस किया कि ठाकुर ने यह फैसला कर लिया है, तो उसके चेहरे पर उम्मीद के चिराग रोशन हो गए हैं। वो सुहानी शाम बड़ी दिलकश थी। मगरबी उफ्क पर झुकता हुआ सूरज अपनी तलाई किरणें जमीन पर निछावर कर रहा था। गहरे नीले आसमान पर तैरते हुए सफेद बादल बसंती रंग में रंगे हुए थे। जरा देर पहले साकित हो जाने वाली हवा यूं चल रही थी जैसे वो खुमार आलूद हो। मौसम बहार के शुरू में जो बारिशें हुई थीं, उन्होंने रामगढ़ के उस सहराई इलाके की फिजा को शफाफ बना दिया था। यूं पूरे माहौल में मस्त कर देने वाली सूंधी सूंधी महक रची हुई थी। लहलहाती फसलों से लेकर दरख्तों तक के रंग निखरे हुए थे। ऐसी खुशगवार शाम में ठाकुर दयाल राय अपनी शहाना बगी में सवार अपनी हवेली वापस आ रहा था। वो मेले की तैयारियां देख कर वापस आ रहा था। वो इस सुहानी शाम से जरूर लुत्फानंदोज होता, मगर उसका ध्यान उसे गाफिल किए हुए था। मेले पर जाने के लिए रामगढ़ के लोगों में वही जोश और जज्बा था जो हमेशा होता था। अगली सुबह सूरज निकलते ही उन्हें मेले में जाने के लिए रामगढ़ से निकलना था। उसी मैदान की जानिब कूच करना था जिसमें उसकी राजपूती अना को कुचल दिया गया था। मेले की हमेशा की तरह भरपूर तैयारी भी उसके मन में ताजगी नहीं भर सकी थी। सारे जज्बे मान थे। सफेद घोड़ों की बग्घी अपने रास्तों पर चली जा रही थी। भानु बग्घी चला रहा था। वो भी अपने मालिक की कैफियत से आशना था, सो वो खामोश था।
صرف پرندوں کے اپنے گھونسلے میں جانے کا شور تھا یا بگی کا؟ یہاں تک کہ وہ حویلی جا پہنچے، ٹھاکر دیال رائے ڈاواں ڈول کیفیت میں بگی سے اترا اور حویلی کے اندر چلا گیا۔ اسے احساس ہوا کہ حویلی میں سناٹا ہے ہر طرف، اور ہر وقت رہنے والی چہل پہل محسوس نہ ہوئی تو وہ چونک گیا، کیونکہ اسے پوری طرح احساس تھا کہ آج ضرور کچھ ہوگا۔ اسی لیے اسے سب سے پہلے اپنی پتنی کا خیال آیا۔ وہ امید سے تھی، اور یہی وہ دن تھے جب اس کی نسل کا وارث اس دنیا میں آنے والا تھا۔ وہ کون سا دن ہو سکتا تھا یہ کسی کو معلوم نہیں تھا، بس ٹھاکر دیال رائے کو کبھی امید تھی کہ یہ چمتکار اسی دن ہوگا جب اسے میدان میں جانا ہوگا، ورنہ یہ سب کچھ غلط ہو جاتا۔ وہ ایک دم سے مضطرب ہو گیا، اس کے قدم تیزی سے زنان خانے کی جانب اٹھ گئے۔ جہازی پلنگ سفید ریشمی بستر پر دراز جیوتیکا کی آنکھیں بند تھی، اور اس کے چہرے پر کرب پھیلا ہوا تھا۔ وہ درد کی اس کیفیت سے گزر رہی تھی جس کے نتیجے میں کسی بھی عورت کو ماں جیسا اعلیٰ مقام مل جاتا ہے۔ جیوتیکا کرا رہی تھی، پاس کھڑی دائی جندہ اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھامے ہوئے اسے مسلسل حوصلہ دے رہی تھی۔ ٹھاکر پر نگاہ پڑتے ہی اس نے دھیرے سے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا، جس پر جیوتیکا نے گھبرا کر آنکھیں کھول دیں۔ اس کی خاص ملازمائیں بھی، رکمنی اور کانتا بھی، دائی جندی کے ساتھ باہر چلی گئیں۔ 17 برس کی نا امیدی والی زندگی کے بعد جو چمتکار اس نے دیکھا تھا، اور جس کی وجہ سے یہ دن اس کی زندگی میں آیا تھا، اس کی اہمیت کو وہ پوری طرح سمجھ گیا تھا۔ میلے پر جانے کے دن ہی اس کی پتنی ایسی کیفیت میں آ گئی تھی کہ وہ اسے چھوڑ کر نہیں جا سکا تھا۔ بظاہر وہ آزاد تھا، جا بھی سکتا تھا، اسے روکنے والا بھی کوئی نہیں تھا، مگر وہ محسوس کر رہا تھا کہ اندیکھی زنجیریں اسے باندھ چکی ہیں۔ اس کا یقین پختہ ہو گیا، مرضی اسی شخص کی ہی چلنی ہے جس نے اسے اس مقام پر لا کھڑا کیا ہے۔ اس نے جیوتیکا کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا تو وہ سسکتے ہوئے بولی، ناتھ۔ اس ایک لفظ میں نہ جانے کتنی امیدیں، خواہشیں، خوف، آرزوئیں اور تشنگی کھلی ہوئی تھی۔ ٹھاکر اس کے لہجے کا احساس کر کے پورے شریر سے کانپ گیا۔ تبھی اس نے کہا، دھیرج رکھو جیوتیکا، بھگوان تم پر بڑی دیا کرنے والا ہے، پرنتو مجھے تو یوں لگ رہا ہے کہ میرا جیون ہی میرا ساتھ چھوڑ رہا ہے ناتھ۔ اس نے سسکتے ہوئے کہا، جیسے وہ کرب کی انتہاؤں کو چھو رہی ہو۔ نہیں، ایسا نہیں ہوگا، وشواس رکھو۔ اس نے حوصلہ دیا تو وہ بولی، میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ بھگوان مجھ پر اتنی دیا کرے گا۔ آپ کو تو پتا ہے نا کہ ہم نے ان 17 برسوں میں کتنا اذیت ناک وقت گزارا ہے، اور شاید وہ مزید کچھ کہتی، لیکن درد کی لہر نے اسے مزید بولنے نہ دیا۔ دائی جندہ فوراً ہی وہاں آ گئی، اس کے پیچھے ہی رکمنی اور کانتا تھی۔ ٹھاکر نے ان کی طرف دیکھ کر کہا، یہ کتنا نازک وقت ہے تم اچھی طرح جانتی ہو، جس شے کی بھی ضرورت ہو حاضر کی جائے، کسی نے بھی غفلت کی تو اس کا انجام بہت برا ہوگا۔ یہ کہہ کر اس نے کانتا سے پوچھا، یہ حویلی میں اتنا سناٹا کیوں ہے؟ مالکن نے حکم دیا ہے کہ اس گھڑی کسی کا سایہ نہ پڑ جائے، شبھ سمے۔ اچھا ٹھیک ہے۔ یہ کہتے ہوئے وہ اپنی خوابگاہ کی طرف چل دیا۔ اس کا اضطراب بڑھ رہا تھا، اس کی سوچوں نے اسے خود سے بیگانہ کر دیا تھا۔ جس طرح خود ٹھاکر نے اس شخص کو دیکھا تھا، اسی طرح دوسرے لوگوں نے بھی دیکھا تھا۔ ان کی سمجھ میں کچھ بھی نہیں آیا تھا۔ ٹھاکر ہی نے اس شخص سے بات کی تھی، اور وہ تیر کی صورت میں ایک حقیقت اس کے ہاتھ میں تھما کر چلا گیا تھا۔ اس شخص کے اپنے لہو میں ڈوبا ہوا تیر جو اب اس کی خواب میں سج چکا تھا۔ اس نے اپنی فتح اور شکست کی بات نہیں کی تھی۔ ٹھاکر کو احساس ہو گیا تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے، آج یقین ہو گیا۔ تذبذب بھرے لوگوں نے جو دیکھا وہ چھپا ہی نہ رہ سکا، حقیقت عیاں تھی۔ دھیرے دھیرے یہ بات پھیلنے لگی کہ وہ شخص کوئی اوتار تھا، بھگوان کا کوئی روپ تھا۔ افواہوں نے اسے نہ جانے کیا سے کیا بنا دیا۔ جس معنی میں بھی ذکر کیا گیا اسے ماورائے مخلوق ہی گردانا گیا۔ ٹھاکر نے ایک دن پنڈت چرنجی لال سے پوچھا تھا، پنڈت جی یہ بتاؤ، کیا ایسی کوئی مخلوق ہو سکتی ہے؟ کیوں نہیں ٹھاکر جی، آتما کے کئی روپ ہوتے ہیں، اوش جو چاہے سو کر سکتی ہے۔ میرے انوسار وہ کوئی بھٹکی ہوئی آتما تھی جو آپ کے ارادے نشٹ کرنے آئی تھی۔ اس کا اپائے بھی ہے۔ وہ کیا؟ ٹھاکر نے پوچھا تو پنڈت آتما بھینٹ پوجا اور بھگوان سے باہر نہیں آ سکا۔ وہ تو بس یہ جان گیا تھا کہ جس دن اس نے اس مسلمان خاندان سے معافی مانگی تھی، اس سے اگلے ہی دن اس کی حویلی میں سبزہ آ گیا تھا۔ جیوتیکا کی گود ہری ہو گئی تھی، تبھی اس کے ذہن میں تھا کہ میرا غرور کدھر گیا؟ جس دن اس نے خود کو بے بس مخلوق مانا، اس پر سبزہ آ گیا۔
اب اسے یقین آ گیا تھا کہ اس کی اپنی موت ہی اسے زندگی بخش رہی ہے۔ لاشعوری طور پر اس کی نگاہ دیوار پر ٹنگے تیر پر پڑی، اس کی سوچ کا دھارا ہی بدل گیا۔ وہ اس شخص پر یقین کر چکا تھا، موت میں نہیں زندگی میں۔ زندگی پڑی ہوئی ہے، یہ زندگی کیا ہے؟ وہی سمجھتا ہے جو زندہ ہے۔ ٹھاکر انہی خیالوں میں کھویا ہوا تھا کہ اس کا دروازہ یوں بجا جیسے کوئی دیوانہ دستک دے رہا ہو۔ وہ باہر گیا تو رکمنی اپنی آنکھوں میں خوشی کے آنسو لیے کھڑی تھی۔ اسے دیکھتے ہی بولی، بدھائی ہو مالک، بھگوان نے آپ کو پتر دیا ہے۔ بھگوان نے نہیں، بے ساختہ اس نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، اور جیب میں ہاتھ ڈال کر جتنے بھی سونے کے سکے اس کے ہاتھ میں آئے اسے دے دیے، اور جیوتیکا کی خوابگاہ کی جانب چل دیا۔ جیوتیکا کے چہرے پر خوشیوں کے گلاب کھلے تھے۔ مامتا کا روپ ہی تقدس بھرا ہوتا ہے۔ وہ جو کچھ دیر پہلے موت اور حیات والی کیفیت میں مبتلا تھی، اب سکون سے آنکھیں موندے پڑی تھی۔ اس کے پہلو میں نوزائیدہ بچہ پڑا تھا۔ دائی جندہ نے اسے اٹھایا اور ٹھاکر کی گود میں دے دیا۔ اس کا لمس پاتے ہی ٹھاکر جیسے ہواؤں میں اڑنے لگا۔ نہ جانے کہاں سے فخر اس میں آ گیا تھا، ایک باپ بن جانے کا فخر جو غرور سے کہیں لذت آمیز تھا۔ اسے بھی احساس ہوا کہ وہ بھی اپنی نسل دے پایا ہے، ایک زندگی سے نئی زندگی۔ اس کا اپنا کوئی گمشدہ حصہ، گلابی رنگت، کھڑے نین نقش، گول مٹول سا ایک عام سا بچہ، اس نے انہیں مقام دے دیا تھا۔ وہ یقین اس کے ہاتھوں میں تھا جو اس شخص نے اسے دیا تھا۔ سورج نکلنے سے پہلے تک رام گڑھ کے لوگوں کو معلوم ہو چکا تھا کہ ٹھاکر دیال رائے کا وارث پیدا ہو چکا ہے۔ رام گڑھ پر ابھی اندھیرا چھایا ہوا تھا، مگر حویلی پوری طرح روشن تھی۔ خوشی کے شادیانے بجنے لگے، جس میں مندر کی بجنے والی گھنٹیاں زوردار آواز میں گھل مل گئی تھیں۔ بلا شبہ پنڈت چرنجی لال کو معلوم ہو گیا تھا کہ حویلی کا وارث آ گیا ہے۔ جس طرح یہ اطلاع رام گڑھ میں پھیلی، ہر بندہ اپنی وفاداری جتانے حویلی کی جانب لپکا۔ ہر چہرے پر خوشی تھی۔ ٹھاکر کے مردان خانے میں بدھائی دینے والوں کا تانتا بند گیا۔ حلوائیوں نے بھی وہیں آ کر ڈیرا جما لیا۔ اندھیرا چھٹنے لگا اور سورج طلوع ہونے کی بسنتی روشنی مشرقی افق پر پھیل گئی۔ ٹھاکر جی، میلے پر جانے کا فیصلہ کیا ہے؟ رام گڑھ کے باسی نے ٹھاکر سے سوال کیا تو وہاں موجود ہر بندے کی نگاہ ٹھاکر پر جم کر رہ گئی۔ تبھی اس نے بڑے تحمل سے جواب دیا، ایسے موقع پر جب کہ میری نسل کا وارث اس دنیا میں آیا ہے، کیا مجھے اپنی خوشیاں چھوڑ کر میلے پر جانا چاہیے؟ نہیں، ایسا تو ہونا تو نہیں چاہیے۔ کئی لوگوں نے ہم نوا ہو کر کہا تو وہ بولا، تو پھر سنو، میں نے ایک فیصلہ کیا ہے۔ مجھ پر یہ دیا ایسے وقت میں ہوئی جب میں میلے سے آ رہا تھا، اور ابھی میلے ہی کا سمے ہے، کوئی معمولی بات نہیں۔ اس لیے اب میں کبھی میلے پر نہیں جاؤں گا اور نہ کسی مقابلے میں حصہ لوں گا۔ رام گڑھ کی پرجا اپنے طور پر جانا چاہے، مقابلوں میں حصہ لینا چاہے تو میں نہیں روکوں گا، یہ ان کا حق ہے۔ ٹھاکر جی، یہ کیسا فیصلہ ہے؟ یہ مقابلے ہمارے لیے کسی یدھ سے کم نہیں۔ اس طرح تو رام گڑھ والوں کی ناک کٹ کر رہ جائے گی۔ ایک جذباتی نوجوان نے احتجاج کرتے ہوئے کہا تو اس نے تحمل سے جواب دیا، جسے یہ احساس ہے وہ چلا جائے۔ رہا ناک کٹنے کا مسئلہ تو ایسی کوئی بات نہیں، بہت ہو چکا۔ اب دوسروں کو موقع ملنا چاہیے۔ ٹھاکر کو یہ لفظ کہتے ہوئے خود ان کے کھوکھلے پن کا احساس ہو گیا تھا۔ پھر بھی ٹھاکر جی، آپ رام گڑھ کے لوگوں سے خود کو جدا تو نہیں کر سکتے، ایک بزرگ بندے نے کہا تو وہ بولا، میں کب ان سے الگ ہوں؟ میں نے خود کبھی نہ جانے کا فیصلہ کیا ہے، پرجا کو تو نہیں روکا۔ میں شہ زوروں کی سرپرستی اسی طرح کرتا رہوں گا۔ میں آپ لوگوں سے الگ نہیں ہوں۔ اب بھی تم لوگ جو فیصلہ کرو میں اس کے مطابق ہی کروں گا۔ اس نے کہا تو ایک بزرگ نے کہا، نہیں، یہ ایسا وقت نہیں ہے، آپ نہ جاؤ، لیکن وہاں پر مقابلے کے لیے لوگ ضرور بھیجو۔ آپ آخری دن آ جانا، یہ ہماری انا کا مسئلہ ہے۔ تو ٹھیک ہے، جیسا آپ لوگ چاہو، ٹھاکر نے کہا، اور پھر اس موضوع سے توجہ ہٹاتے ہوئے بولا، رام گڑھ اور ارد گرد کی بستیوں میں یہ اعلان کروا دو کہ ہر کوئی تینوں وقت کا 3 دن تک بھوجن حویلی میں کرے۔ ہر خاص و عام، ہر مذہب اور ہر ذات کا فرد اس دعوت میں آ سکتا ہے۔ یوں سورج نکلنے کے ساتھ ہی روشنی پھیلتی چلی گئی۔ میلے پر نہ جانے اور حویلی میں ہونے والی دعوت کے بارے میں اطلاع ہر جانب پھیل گئی۔ دوپہر ہونے والی تھی۔ حویلی میں جشن کا سا سماں تھا۔ اتنی بڑی دعوت کے لیے بہت سارے لوگ موجود تھے۔ دالان سے لے کر باہر باغیچوں تک قالین بچھا دیے گئے تھے۔ لوگ آ کر ان پر بیٹھتے جا رہے تھے، مگر سب ایک جگہ نہیں بیٹھ رہے تھے۔ ہندو اپنی ذات پات کے انوسار مختلف ٹولیوں میں بیٹھے تھے، اور باقی مذاہب کے لوگ اپنے اپنے لوگوں میں۔ ایک ہی نگاہ میں دیکھا جا سکتا تھا کہ لوگ مذاہب کی بنیاد پر تقسیم ہو کر بیٹھے ہیں۔
حویلی کے بڑے دالان میں علاقے بھر سے آئے ہوئے معززین بیٹھے تھے۔ اس کی دو وجوہات تھیں۔ ایک تو وہ سب ٹھاکر رام دیال کو بدھائی یا مبارکباد دینے آئے تھے، دوسرا وہاں پر اس علاقے کا مہا پنڈت بھگوان داس آیا تھا۔ وہ سب اس کی عزت کرتے تھے، ان سب کے دماغ میں یہی تھا کہ یہ کام نمٹا کر ہی میلے میں جایا جائے، اسی لیے وہاں پر سب موجود تھے۔ مہا پنڈت بھگوان داس پوری محویت سے پوجا میں مصروف تھا۔ بھگوان داس کے ساتھ کئی چیلے تھے، پنڈت چرنجی لال بھی اس کا چیلا تھا۔ وہ سب اس کے ارد گرد بیٹھے تھے، سبھی نے پیلے رنگ کی دھوتی پہن رکھی تھی، اوپری ننگے بدن پر جنیوا اور پیلے چادر اوڑی ہوئی تھی، جس پر سنسکرت میں لفظ کڑے ہوئے تھے۔ بھگوان داس کی طرح سب کا سر منڈا ہوا تھا اور چہرے پر کوئی بال نہیں تھا۔ بھگوان داس ادھیڑ عمر ہونے کے باوجود مضبوط جسم کا مالک تھا، اس کے سامنے آگ روشن تھی۔ اس آگ کے آس پاس پھل، میوے اور دوسری کھانے پینے کی اشیاء دھری تھیں۔ وہ زور زور سے اشلوک پڑھتا رہا، گاہے بگاہے آگ میں گھی ڈالتا جاتا۔ وہ نو مولود کے لیے پوجا کر رہے تھے۔ معززین کی نگاہیں ان پنڈتوں پر تھیں جو پرارتھنا کا سا انداز اپنائے ہوئے تھے، یہاں تک کہ انہوں نے پوجا ختم ہونے کا اعلان کر دیا، جس کے ساتھ ہی دعوت عام کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ ابھی پوجا کا ایک حصہ رہتا تھا جس کے مطابق مہا پنڈت نے نو مولود کی جنم کنڈلی بنانے اور اس کے مطابق اس کا شبھ نام بھی رکھنا تھا۔ ہندو معاشرہ کوئی باقاعدہ مذہب یا مربوط نظام نہیں ہے جس میں انسانیت کی فلاح ہی مقدم ہو، بلکہ اس کی ایک تاریخ ہے کہ آریان نے مقامی مفتو لوگوں اور اپنی قوم کو جکڑ کر رکھنے کے لیے رسومات کا سہارا لے کر ایک ایسا معاشرہ تخلیق کیا جس میں انسان کی انسان پر حکومت سے جبر کا نظام وجود میں آ گیا، جس کے تلے آج تک انسانیت سسک رہی ہے۔ آج کا ہندو معاشرہ اس کی گواہی خود پیش کرتا ہے، جو انسانی جبر کے بدترین دور سے گزر رہا ہے۔ ایسا اس لیے ہے کہ یہ کوئی الہامی مذہب نہیں، بلکہ رسومات، توہمات اور چند ایسے نظریات کی بنیاد رکھتا ہے جو وید بتاتے ہیں۔ اس بحث سے قطع نظر کہ وید الہامی ہیں یا نہیں، یہ طے ہے کہ ان ویدوں کا ظہور ان آریہ لوگوں نے کیا جو یہاں کے مقامی باشندے نہیں تھے، اور انہوں نے مقامی باشندوں کو غلام بنا کر جانوروں سے بھی زیادہ ذلیل کیا تھا۔ رسومات، توہمات اور چند نظریات کی بنیاد میں حالات و واقعات اور ماحول پر دسترس کی شدید ضرورت کے تحت ہندو معاشرے میں ان گنت افکار نے جنم لینا شروع کیا، جن میں شکتی کی پوجا اور خوف کا نفوذ شامل تھا۔ اس نظام نے انسان کو یوں جکڑ لیا جیسے آکٹوپس جس نے وقت کے دریا میں زندگی کو جکڑ لیا ہو۔ رسومات کی کوئی انتہا نہ رہی اور بڑھتے ہوئے توہمات نے مذہبی رنگ اختیار کر لیا۔ نظریات نے مختلف افکار کا چوغا پہن کر مذہبی رنگ اپنایا تو یہ سلسلہ دراز ہونے لگا۔ ہندو معاشرہ خصوصاً برہمن نے یا دوسرے لفظوں میں ہندو مذہبی اجارہ داروں نے دھرم کے نام پر مختلف طبقوں کو مختلف طریقوں سے اپنا غلام بنا لیا۔ ذات پات کی حد بندی نے اسی حیثیت کو مقام بنایا کہ زندگی اس کے تابع ہو گئی۔ منو شاستر نے جو قوانین بنائے اسے مذہبی حیثیت مل گئی۔ انسان کی انسان پر حکومت کو مذہبی درجہ مل گیا۔ انسان کا اس دنیا میں آنے اور اس دنیا سے چلے جانے تک میں اگرچہ ہر مذہب اور ہر نظام فکر میں انسانی بہبود کے لیے طریقہ کار موجود ہیں، ان طریقہ ہائے کار میں تبدیلی، رسومات کا مختلف انداز اور فکر کی بنیاد جہاں ایک معاشرے کو دوسرے سے الگ کرتا ہے، وہاں ان رسومات، فکر اور طریقہ کار کی اہمیت اپنے اپنے معاشرے میں اہمیت بھی رکھتی ہے۔ ہندو معاشرہ ہے ہی رسومات کا مجموعہ۔ اسی معاشرے میں پیدائش سے لے کر راکھ ہو جانے تک کی اتنی رسمیں ہیں جن کا انت نہیں۔ مختلف علاقوں میں نہ صرف ان کی حیت تبدیل ہو جاتی ہے بلکہ ان کی اہمیت بھی مختلف ہو جاتی ہے۔ چونکہ اس دھرم کی بنیاد خوف پر رکھی گئی، اس لیے اپنے مستقبل کے بارے میں یہ بہت فکر مند ہوتے ہیں۔ یہی فکر مندی نے چند ایسی رسومات یا فنون میں ترقی کی جو انہیں کسی نہ کسی طرح اس خوف سے نجات دے۔ ان میں ایک فن مستقبل میں جھانکنے کا بھی ہے جسے وہ جوتش کے نام سے موسوم کرتے ہیں۔ بچے کی پیدائش پر جوتش کے ذریعے اس کے مستقبل میں جھانکا جاتا ہے تاکہ یہ اندازہ کیا جا سکے کہ اس بچے کے بھاگ یا قسمت میں کیا ہے۔ وہ درست ہے یا غلط یہ ایک الگ بحث ہے، تاہم یہ رسم ہے کہ اس کی جنم کنڈلی بنائی جاتی ہے اور جو پنڈت نے کہہ دیا اسے تسلیم کر لیا جاتا ہے۔ جنم کنڈلی میں جوتش یا علم نجوم سے سہارا لیا جاتا ہے۔ علم نجوم اور فلکیات دو الگ الگ دائروں میں ہونے کے باوجود ستاروں کے بارے ہی میں جاننے کو کہا جاتا ہے۔ قدیم ہندوستان میں جوتش کے علم کو بہت اہمیت حاصل رہی ہے۔
जो आज के जदीद दौर में भी उतनी ही अहमियत रखती है। इसी तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की आमद से हज़ारों साल पहले बाइबल की तहज़ीब में भी ये इल्म अपनी अहमियत रखता था। हिंदुस्तान में ये इल्म वहाँ की तहज़ीब के तसलसल में आया, फिर उस इल्म की पैदाइश यहाँ हिंदुस्तान में हुई। इस बहस से भी सरफ़ नज़र करते हुए बताना ये मकसूद है कि ये इल्म उन मजहबी लोगों के साथ मुंसलिक रहा जो इबादत गाहों में थे और उसका इंतज़ाम करते थे, मतलब पुरोहित या पंडित। वही इस इल्म के वारिस करार पाए, उन्होंने इस इल्म से बेशुमार आमदनी हासिल की और यही लोग दूसरों की किस्मत का हाल बताया करते थे। यूं ये लोग मोतबर ठहरे, उनका मुकाम मर्तबा बुलंद हुआ। अब मैथोलॉजी चाहे यूनानी हो या हिंदुस्तानी, उन मजहबी लोगों ने उनकी किस्मत उन सितारों के साथ जोड़ दी और इंसान उन मजहबी लोगों के हाथों यरगमाल बनकर अपनी किस्मत का हाल चाहता रहा। हालांकि ये बेबस सितारे उस सूरज के गिर्द गर्दिश करते हैं जो खुद कशिश का मोहताज है, खुद किसी कशिश में तैर रहा है और यहाँ तक कि अपना नाम रखने पर भी कादिर नहीं। सूरज को सूरज का नाम किसने दिया? इंसान ने। जब तक वो अपनी सलाहियत पर गौर नहीं करेगा कि रब ताला ने ये सलाहियत इंसान को दी है कि वो उनके नाम रखने से लेकर उसकी चालों तक को जान ले, वो इंसान पर इंसान की हकूमत के लिए उन मजहबी लोगों का मोहताज ही रहेगा। पंडित नौमोलूम की जन्म कुंडली बनाने में पूरी तरह महव था। ठाकुर दयाल राय भी मौजूद था। सभी चेले और वो मोअज़्ज़ीन वो सब वहीं मौजूद थे। एकदम से पंडित भगवान दास की पेशानी अर्कालूद हो गई। उसकी आंखों में कहर और चेहरे पर खौफ तारी था। सभी चौंक गए। हर किसी का यही एहसास था कि कोई अनहोनी जरूर है। कुछ देर के बाद महापंडित ने अपना सर उठाया और बोला, इस बालिक पर साया है, गंभीर साया, जिसने इसके भाग्य को छुपा लिया है, साया जिससे ये कभी नहीं निकल पाएगा। महाराज, ये क्या कह रहे हैं आप? ठाकुर ने पूछा। तुरंत ठीक कह रहा हूँ। मुझे तो लगता है कि ये तेरा सब कुछ छीन लेगा। ऐसे भाग मैंने आज तक नहीं देखा। नष्ट कर देगा ये सब कुछ। उत्तम आत्मा। ये कहते हुए महापंडित की आंखें फैल गईं, जैसे वो कोई खौफनाक मंजर देख रहा हो। महापंडित के यूं कहने पर वहां सरासीमगी फैल गई। ठाकुर दयाल राय भी चौंक गया। उसने पूछा, मैं समझा नहीं महाराज, ये? महापंडित ने उसकी बात काटते हुए कहा, ना, ना बालिक, ऐसा बालिक। महापंडित ने कहा और उठकर खड़ा हो गया। इसके साथ ही उसके चेले भी उठ गए। तो पंडित चरणजी लाल ने तेजी से कहा, महाराज, जन्म कुंडली तो बनाइए, बालिक का शुभ नाम भी तो रखिए। हम दोबारा आएंगे, तभी सब होगा, इस वक्त नहीं। महापंडित ने तेजी से कहा और बाहर की जानिब चल दिया। उसके चेले भी उसके साथ में चल पड़े। इलाके के वो मोअज़्ज़ीन खामोशी से सब देख रहे थे। वो भी चुपचाप वहां से जाने लगे। ठाकुर दयाल राय गहरी सोच में डूब गया था।